हुआ शहरु सब्र, दिस इज मंथ ऑफ पैशंस, ये सब्र का महीना। और सब्र सवाबुल जन्नह, और सब्र इसका सवाब जन्नत है। और शहरुल मुआसात, दिस इज मंथ ऑफ हेल्पिंग ईच अदर, दिस इज मंथ ऑफ कंपैशन, एक दूसरे की मदद करने का महीना है। दिस इज मंथ ऑफ सिंपैथी, एक हमदर्दी का महीना है। एक ऐसा महीना है यज़दादु फीही सस्टेनेंस ऑफ द बिलीवर is multiplied in this month. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमजान महीने से पहले शाबान के लास्ट डे में, यानी शाबान के एंडिंग में, बिफोर रमजान, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हिस्टोरिकल स्पीच सहाबा कराम रजी अल्लाह तआला अन्हुम के दरमियान रखी थी। आज मैं उसी स्पीच को आप लोगों के सामने रखूंगा इंशाअल्लाह। मिशकात शरीफ की हदीस, पेज नंबर 173, हदीस नंबर 1965। अन सलमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क़ाल, सलमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, ख़तबना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें खिताब किया, हमें स्पीच दी। फ़क़ाल, फरमाया, या अय्युहन नास, ए लोगो, क़द अज़ल्लकुम शहरुन अज़ीमुन, तुम्हारे सामने एक ग्रेट मंथ आया है, तुम्हारे सामने एक बाबरकत वाला महीना आया है। और शहरुन मुबारकुन, एक ब्लेस्ड मंथ आया है, एक बाबरकत वाला महीना आया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान के महीने को बाबरकत वाला महीना कह रहे हैं। फिर फरमाया, और शहरुन, एक ऐसा महीना है, फीही लैलतुन, जिसमें एक नाइट है, खैरुम मिन अल्फी शहर, जो 1000 महीनों से बेटर है। अल्लाह के जिसके मुतालिक हम लैलतुल क़द्र में पढ़ चुके हैं, लैलतुल क़द्री खैरुम मिन अल्फ शहर, उसी के मुतालिक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी स्पीच में कह रहे हैं। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी स्पीच में कहा, जअल अल्लाहु सियामहु फरीज़ा, अल्लाह ने इसके दिन के रोजे को फर्ज किया है। और क़याम लैलिही ततव्वुअन, और रात के तरावी नमाज पढ़ने को सुन्नत करार दिया है। एक बात हमें ख्याल रखने की जरूरत है कि रमजान में जो हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क होता है वो ये होता है कि हम दिन को रोजा रखें और रात को तरावी की नमाज पढ़ें। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी स्पीच में ये कहा, मन तक़र्रब फीही बिखसलतिन मिनल खैर काना कमन अद्दा फरीज़तन फी मा सिवाहु, जो शख्स इस महीने में कोई नफल नमाज अदा करेगा उसे एक फर्ज नमाज अदा करने की तरह सवाब मिलेगा। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अद्दा फीही फरीज़ा, और जो शख्स इसमें एक फर्ज नमाज अदा करेगा, काना कमन अद्दा सबईन फरीज़तन फी मा सिवाहु, दीगर महीनों में 70 फराइज अदा करने की तरह उसे सवाब मिलेगा। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी स्पीच में यह कहा, हुआ शहरु सब्र, ये सब्र का महीना है, दिस इज मंथ ऑफ पेशेंस। और सब्र का फल क्या होता है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे एक सब्र का महीना कह रहे हैं। यानी हम दिन को जो रोजा रखते हैं हमें सब्र करना पड़ती है, हमें बर्दाश्त करना पड़ता है भूख को। फिर जब हम इफ्तारी करते हैं, इफ्तारी करने के बाद हमें थोड़ा थकावट महसूस होती है, हम थकावट फील करते हैं। उसके बाद उसी हालत में, उसी सिचुएशन में तरावी का टाइम हो जाता है, हमें तरावी की नमाज भी पढ़नी पड़ती है। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे, हुआ शहरु सब्र, दिस इज मंथ ऑफ पैशंस, ये सब्र का महीना है। और सब्र सवाबुल जन्नह, और सब्र इसका सवाब जन्नत है। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी स्पीच में ये कहा, और शहरुल मुआसात, और ये दिस इज मंथ ऑफ हेल्पिंग ईच अदर, दिस इज मंथ ऑफ कंपैशन, एक दूसरे की मदद करने का महीना है। दिस इज मंथ ऑफ सिंपैथी, एक हमदर्दी का महीना है, दूसरे पर रहम करने का महीना है। और शहरुल मुआसात, फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी स्पीच में ये कहा, और शहरुन, एक ऐसा महीना है यज़दादु फीही रिज़्कुल मुमिन, द सस्टेनेंस ऑफ द बिलीवर इज मल्टीप्लाइड इन दिस मंथ, कि मोमिन का जो रिस्क होता है इस महीने में बढ़ जाता है।
آپ دیکھیں گے ہم ادر منتھ میں جتنا ہماری اسپینڈنگ ہوتا ہے, ہمارا جتنا فیملی میں خرچہ ہوتا ہے, اس کے مقابلے میں اس مہینے ہمیں زیادہ سے زیادہ خرچہ ہوتا ہے, لیکن اللہ رب العزت اس میں برکت دیتے ہیں. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اسپیچ میں یہ بھی کہا, من فطر فیہ صائما, جو شخص کسی روزہ دار کی افطار کرائے گا, کان مغفرۃ لذنوبہ, اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دے گا, وعتق رقبۃ من النار, اور اس کو جہنم سے آزاد کر دے گا, وکان مثل اجری من غیر ان ینقص مثل اجرہ شیء, اور اس کے ثواب میں سے کچھ بھی کم نہیں ہوگا, اس کو ایک روزے دار کے برابر ہی ثواب ملے گا. ماشاءاللہ. سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, فقالوا, ہم لوگوں نے کہا, لیس کلنا نجد ما نفطر به الصائم, کہ ہم میں سے ہر کوئی طاقت نہیں رکھتا ہے کہ ہم روزہ دار کی افطار کرائیں. فقال, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یعطی اللہ ھذا الثواب, اللہ grants this reward, اللہ یہ ثواب عطا کرتا ہے, من فطر صائما علی تمرۃ, جو شخص ایک روزہ دار کو ایک کھجور کا افطار کرا دے, اور شربت مائن, ایک پانی کے گھونٹ پلا دے, اور مسقط لبن, دودھ کا ایک گھونٹ پلا دے, اللہ اس ثواب اس کو بھی دے گا. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وَشَهْرٌ أَوَّلُهُ رَحْمَةٌ, یہ ایک ایسا مہینہ جس کا پہلا عشرہ رحمت کا ہوتا ہے, وَأَوْسَطُهُ مَغْفِرَةٌ, اس کے درمیانی عشرہ جو ہوتی ہے وہ مغفرت کی ہوتی ہے, وَآخِرُهُ عِتْقٌ مِّنَ النَّارِ, اور اس کا آخری عشرہ جو ہوتی ہے وہ جہنم سے آزادگی کی ہوتی ہے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من اشبع فیہ صائما, جو شخص کسی روزہ دار کو پانی پلائے گا, جو شخص کسی روزہ دار کو پانی پلائے گا, سقاہ اللہ من حوضی شربتا, اللہ رب العزت میرے حوض کوثر میں سے اس کو پانی پلائے گا, لا یسمع حتی یدخل جنہ, اس کو پیاس کا, اس کا تھرسٹی کا فیل بھی نہیں ہوگی, اس کو پیاس بھی نہیں لگے گا, یہاں تک وہ جنت میں داخل ہو جائے گا. یعنی جنت میں داخل ہونے تک اس کو تھرسٹی کی کوئی فیل نہیں ہوگی, اس کو پیاس ہی نہیں لگے گا. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اسپیچ میں یہ کہا, من خفف عن مملوکی فیہ, جو شخص اس مہینے میں اپنے ملازم کے ساتھ تخفیف کرے گا, اپنے ورکر کے ساتھ, اپنے امپلائر کے ساتھ ڈسکاؤنٹ کرے گا, یعنی کوئی باس ہے کسی کمپنی کا اور اس کا جو ورکر ہے اس میں وہ کام کرتا ہے, اور اس مہینے میں وہ ورکر کی جتنی رسپانسبلٹیز ہوتی ہے, اس کی جتنی ذمہ داریاں ہوتی ہے, اس کے باس جو ہے اس کو ڈسکاؤنٹ کرتا ہے, یعنی وہ ذمہ داریاں زیادہ نہیں دیتا ان کو, اس کی رسپانسبلٹیز کم کر دیتا ہے, اس کی ذمہ داریاں کم کر دیتا ہے. تو اس کے متعلق, ایسے باس کے متعلق, یعنی ایسا باس جو, یعنی آپ مان لو جیسے کہ آج کل کے ولیج میں ہوتا ہے, جیسے کہ کوئی کارخانہ چلا رہا ہے, اپنے کاریگروں کے اوپر ڈسکاؤنٹ کرے, یا کوئی کمپنی چلا رہا ہے اپنے امپلائر کے ساتھ وہ ڈسکاؤنٹ کرے, اس کو وقت کا ڈسکاؤنٹ کرے, اس کے رسپانسبلٹی سے ڈسکاؤنٹ کرے, اس کو ہر چیز میں اس کو چھوٹ دے کہ اتنے گھنٹے رہو, آپ روزے میں اتنا کام کرنے کی آپ کوئی ضرورت نہیں ہے, آپ جلدی چلے جاؤ تاکہ آپ کو افطاری کرنا پڑے گا, آپ کو زیادہ مشقت اٹھانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, آپ دیگر مہینوں میں جتنا ورک ہارڈ کر دیتے ہیں اس مہینے میں اتنا ورک ہارڈ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. تو ایسے باسز کے لیے اللہ رب العزت فرماتا ہے, غفر اللہ لہو, اللہ ایسے باسز کو, اللہ ان ایسے شخص کو اللہ معاف کر دیتا ہے, وَعَتَقَهُ مِنَ النَّارِ, اور اس کو جہنم سے آزاد کر دیتا ہے. اللہ رب العزت ہم سب کو اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.